अयाज खान नक्शबंदी के ऑफिशियल चैनल नक्शबंदी स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। बादशाह आया, अल्लाह से बगावत की, हलाक हो गया। जो अल्लाह के साथ टक्कर ली इस दुनिया में सब हलाक। जाना सब ने है, गुनाहगार भी जाएगा, नेक भी जाएगा। तो हमने ये समझना है कि हमारे पास जब वक्त मुख्तसर है और तोशा कुछ नहीं है, साजो सामान कुछ नहीं है, मरने के बाद जो जिंदगी है वहाँ हमारे क्या काम आएगी। एक 4-5 फीट 6 फीट की कब्र है, 2-3 ढाई गज की जगह है, वहाँ हमारे पास क्या चीज जाएगी साहब। तो वो भी हम आए रोज इस माशरे के अंदर खुद देखते हैं अमली तौर पे कि हम अपने हाथों से जिन्हें दफना के आते हैं, जो हमारे सामने मर रहे हैं, वो क्या लेके जाते हैं अपने साथ? कुछ भी नहीं, खत्म, सब ढेर हो जाते हैं। जो कुछ है छोड़ के चले आते हैं। कब्र के अंधेरों में तन्हाई का सफर शुरू हो जाता है। तो ये जो दुनिया की जिंदगी है ये बेरुग़बती वाली जिंदगी है। यहाँ हमारी रुग़बत अल्लाह ने कायम ही नहीं की। हमारे दिल लगना अल्लाह को पसंद ही नहीं है, क्योंकि जो चीज खुद फना होने वाली है वहाँ किसी का बाकी रहना मुमकिन ही नहीं है। और जिस चीज से हमेशा बाकी रहना है वो अल्लाह की जन्नत है, जो हमेशा हमेशा के लिए अल्लाह ने बनाई है, जिसको ज़वाल नहीं है, जिसका इख्तिताम नहीं है, जिसको रब ने मिटाना नहीं है, ख़त्म नहीं करना है। जो जन्नत है वो अल्लाह ने हमेशा हमेशा के लिए बनाई। तो इसीलिए जो दुनिया के अंदर रह के दुनिया की ज़िंदगी में और इस दुनिया से मोहब्बत करने लग जाते हैं और यहाँ तक की ज़िंदगी के अंदर महदूद हो जाते हैं, तो अल्लाह उनके वजूद को भी और उनकी ज़ात का भी इस दुनिया में खात्मा कर देता है। और इसी के साथ ही उनकी सोच के साथ कि जो लोग सिर्फ दुनिया ही को सब कुछ समझते हैं तो उनकी सोचें दुनिया तक महदूद रह जाती हैं। और जो लोग इंतज़ार में है कि मरने के बाद अल्लाह ने हमें जन्नत अता करनी है और एक ना ख़त्म होने वाली ज़िंदगी अता करनी है, तो उनकी सोचों पर अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको वो हयात और ज़िंदगी अता करेंगे जो हमेशा हमेशा वाली है, क्योंकि वो जन्नत रब के हाथों की बनी हुई जन्नत है और वहाँ अल्लाह खुद मौजूद है, क्योंकि अल्लाह की ज़ात हमेशा हमेशा के लिए हय्युल कय्यूम है और उसका अव्वल भी नहीं है आखिर भी नहीं है। वो हमेशा हमेशा वो खुद जन्नत में है। उसकी जन्नत अल्लाह के दीदार की जगह है, अल्लाह की रज़ा की जगह है, ईमान वालों की जगह है। तो इसलिए अल्लाह ने जन्नत को भी हमेशा हमेशा के लिए कायम कर दिया। और अल्लाह ने इस दुनिया के चंद सालों के बदले में, चंद दिन की जिंदगी के बदले में अल्लाह पाक हमसे सौदा कर रहे हैं कि तुम ये चंद साल की जिंदगी मेरी चाहत पे गुजार लो, मुझको दे दो, तो इसके बदले में अल्लाह तुम्हें ना खत्म होने वाली जिंदगी हमेशा हमेशा के लिए जन्नत अता कर देगा, तो हमेशा हमेशा के लिए। बड़े बड़े ताकत वाले आए, हमारे पास तो कुछ भी नहीं है, हमारे पास तो चंद टुकड़े भी नहीं है जिनकी ताकत के तज़किरे कुरान में हो, जिनकी शाह और जिनकी बादशाहतें अल्लाह कुरान ने बयान करोगे। इतनी बड़ी बड़ी सल्तनतें थी, बादशाहतें थी, अल्लाह ने सब ढेर कर दिया। इस दुनिया में भी सदी पहले जितने बादशाह हैं वो भी चले गए, 200 साल पहले वो भी चले गए। जिनके नाम के डंके बजते थे दुनिया में, आज उनका नाम और निशान भी अल्लाह ने मिटा दिया है। कितनी कब्रें ऐसी हैं, आप कब्रिस्तान जाए, उन कब्रों में जिनके नाम तख्तियों समेत धस गए, जमीन में कब्रें भी ढस चुकी हैं, सब फना है, कुछ भी बाकी रहने वाली नहीं। इंसान खुद अपनी उम्र के साथ साथ जवाल की तरफ जा रहा होता है। जितना वो उम्र में आगे बढ़ता है उसका हुस्न फना होना शुरू हो जाता है, उसकी ताकत खत्म होना शुरू हो जाती है, उसके हुस्न के ऊपर दरारें आ जाती हैं, उसके अंदर जो एक जवानी और एक शबाब वाली जो कैफियत है वो खत्म होने शुरू हो जाती है। फिर उम्र डरते चलते वो एक बुढ़ापे की उम्र में आता है, तो फिर अल्लाह ताला उसको उस बुढ़ापे के जरिए ये पैगाम दे रहे होते हैं कि अब तेरी जिंदगी का इख्तिताम होने वाला है, दुनिया का तेरा जो मुख्तसर सफर था पूरा हो गया। कोई दुनिया में ऐसा नहीं जो बुढ़ापे से जवानी की तरफ लौटा हो, कोई भी नहीं है। सबको अल्लाह ताला इस जिंदगी के अंदर आए रोज एक पैगाम दे रहे हैं। कब्र इंसान को दिन में 70 बार पुकार दिए कि बंदे तूने एक दिन मेरे अंदर आना है, तो किस तरफ जा रहा है? इसीलिए हमने अपनी आखिरत को देखना है, मौत कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मौत रखी है। किसी वक्त भी इंसान के ऊपर ये मौत आके हमला कर सकती है, किसी वक्त भी ये दुनिया से हमारा रिश्ता खत्म हो सकता है। तो जिस जहान का इतना भी हमें इल्म ना हो रहने का, जहाँ हमें इतना ना पता हो कि हमारी जिंदगी की कितनी लिमिट है, हमारा टाइम कितना है, तो वहाँ इंसान क्या ख्वाहिशात जाहिर करे, क्या ख्वाहिशात के पीछे भागे, क्या दुनिया की दौलत के पीछे भागे, क्या दुनिया का हिर्स हवस इंसान के अंदर हो,
کہ جسے تو انسان جو اس بات کو سمجھ جائے، جو بندہ اللہ کے اس بات کو سمجھتا ہے، پھر وہ اپنی زندگی کو اسی حساب سے اسی سانچے میں ڈال دیتا ہے، پھر اس کی سوچ کے اندر تبدیلی آ جاتی ہے، اس کی جو زندگی کی جو ایک پریکٹیکل لائف ہے وہ خود بخود تبدیل ہو جاتی ہے۔ پھر اس کے ذہن میں ایک بات بیٹھ جاتی ہے، بھائی میرے ہاتھ سے سب چھن جائے گا، میں نہیں بچتا، میرے ماں باپ نہیں بچتے، میری اولاد نہیں بچتی، میرے گھر والے نہیں بچتے، میرے دوست نہیں بچنے، کسی نے نہیں بچنا اس دنیا میں۔ ایسے ایسے لوگ ہیں جو اپنی جوانی گزار گئے، پھر وہ ایک عمر کے حصے پہ آئے، پھر ان کو احساس ہوا کہ آج ہماری زندگی بس اب واپس لوٹ کے نہیں آ سکتی ہے، ایک لمحے کے لیے بھی، ایک لمحہ بھی واپس نہیں ملتا۔ جو ہر آیا ہوا دن کا سورج وہ ہمیں پیغام دیتا ہے کہ میں تیری زندگی میں آخری بار آیا، پھر دوبارہ یہ دن، یہ تاریخ، یہ وقت، یہ لمحے نہیں آئیں گے۔ ہر غروب ہونے والا سورج پیغام دے رہا ہے کہ میں تو غروب ہو رہا ہوں، لیکن ایک دن تیری زندگی، تیری حیات کا سورج بھی غروب ہو جائے گا، تجھے اس جہان کو دیکھنا نصیب نہیں ہوگا۔ قبر کے اندھیروں میں صدیوں تجھے پڑا رہنا پڑے گا، صدیوں، نہ جانے کب تک ان اندھیروں کے اندر۔ دنیا کے اندر تھوڑی سی بھی پریشانی آتی ہے ہم دائیں بائیں نکل جاتے ہیں، تھوڑا سے حالات آتے ہیں ہم دائیں بائیں ہو جاتے ہیں، لیکن قبر کے اندھیرے وہ ہر کسی کے مقدر میں۔ اب اس اندھیرے کو اگر نور سے بھرنا ہے تو ایک ہی نور ہے، وہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی رضا اور اللہ کے محبوب آقا نامدار تاجدار مدینہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا۔ جس شخص کو حاصل ہو جائے یہ محبت، یہ رضا، یہی چیز ہے وہ اس قبر کے اندر نور پیدا کر دے گی۔ تو ہم اس دنیا کی زندگی کو سمجھے کہ یہ جو آئے روز اعلانات ہوتے ہیں کہ فلاں بن فلاں، فلاں کا باپ، فلاں کا بیٹا، فلاں کا بھائی، فلاں کا دوست، فلاں فلاں دنیا سے جا رہا ہے، یہ کہاں جا رہا ہے؟ کل تک ہمارے درمیان تھا، کل تک ہماری جیسے کھاتا پیتا تھا، ہمارے جیسا اوڑھتا تھا، ہمارے جیسا ٹھاٹ باٹ میں رہتا تھا، ہر طرح کے ہر ایونٹ کو وہ جا کے اس میں شامل ہوتا تھا، اپنی خوشیوں کو، اپنی خواہشات کو پوری کرتا تھا، لیکن ایک دم سے کیا خبر آئی کہ جانے والا جا رہا ہے۔ یہ اس کا اعلان ہو گیا، ابھی تو جوان تھا، ابھی تو 30 سال کا تھا، 40 سال کا تھا، 45 50 سال کا تھا، لیکن کیسے جا رہا ہے؟ اس کو کیسے موت آ گئی؟ یہ تو بالکل اپنی ابھی عمر اس نے بہت دیکھنی تھی۔ یہ باتیں ہماری اور آپ کی ہے، یہ ہم آپس میں کرتے ہیں، یہ ابھی تو بالکل صحیح تھا، لیکن جس رب نے اس کائنات کو بنایا ہے، جس ذات نے اس انسانوں کو بنایا، اس نظام، اس سسٹم کو بنایا، وہ ہمیں کیا بتا رہا ہے کہ اس دنیا کے اندر جو آ گیا آ گیا، لیکن جانے کا کوئی وقت مقرر نہیں ہے۔ کوئی بھی کسی وقت بھی، نہ بیماری، نہ صحت، نہ جوانی، نہ بڑھاپا، نہ بچپن، نہ کوئی عمر، کوئی قید نہیں ہے موت کے لیے۔ جس کا جو وقت آئے گا اللہ اس وقت میں اس کو دنیا سے لے جائیں گے۔ یہ ختم ہونے والا جہان ہے، اس کو سمجھے۔ جب موت کو سامنے رکھ کے زندگی گزاریں گے تو پھر ہمیں سمجھ آئے گا، پھر ہمارے اندر ہر برائی خود بخود باہر نکل جائے گی، ہر طرح کی اچھائیاں ہمارے اندر آنے لگ جائیں گی، کہ جس کو پتہ ہو کہ میرے مرگ قبر کے اندر جانا ہے، اندھیروں میں حساب دینا ہے، تو پھر کیا کسی کے دھوکہ دے گا؟ وہ خوف کھائے گا، ڈرے گا، اللہ سے روئے گا، معافی مانگے گا، اللہ کے حکموں پہ چلے گا۔